تو कम कर रहे हैं, लेकिन जिसे वो कहते हैं ना कि जो डिफेंस बजट है वो पाकिस्तान 2.55 ट्रिलियन रुपीस यानी कि 9 अरब डॉलर पे लेके जा रहा है। So earlier की तरफ से 17,600 अरब रुपए के हजम का बजट पेश किया गया है। ये बजट बज़ाहिर मालियाती नज़्मो ज़ब्त को तरजीह देता है। एक तरफ हुकूमत ने कैश इकोनॉमी और फॉसिल फ्यूल्स को फरोग देने वाले, अगर आप देखें पाकिस्तान डिफेंस बजट वाज 2.1 ट्रिलियन रुपीस इन पाकिस्तान। नौ हमने तकरीबन पाकिस्तान ने 450 अरब डॉलर रुपए बजट जो है वो बढ़ा दिया, 450 अरब। सो अब आप अंदाजा लगा लें कि अगर आप सिर्फ इस इक़दामात किए हैं तो दूसरी तरफ इन पर टैक्स भी लगाए गए हैं। डिजिटल मईशत, पेंशनर्स और साफ तवानाई पर भी नए टैक्स आयद किए गए हैं। सोलर पैनल्स की दरामद पर 18% सेल्स टैक्स और पेट्रोल, डीजल, फर्नेस ऑयल पर 2 रुपए 50 पैसे फी लीटर कार्बन लेवी आयद की गई है। बैंक से नकद रकम निकालने पर टैक्स 0.6% से बढ़ाकर 0.8% कर दिया गया है, जबकि डिजिटल सर्विसेज पर 0.25% से 5% तक नया टैक्स लगाया गया है। 850 और जैसे कहते हैं ना, स्टडी करना शुरू कर दें तो आपको पता चलेगा कि क्या दिस इज अ लॉट ऑफ मनी। सो पाकिस्तान इज स्पेंडिंग दिस डिफेंस बजट, उसकी वजह है कि जरूरत पड़ गई है। इंडिया जितना एग्रेसिवली खेल रहा है मिलिट्री स्पेंडिंग, अगर पाकिस्तान नहीं करता तो ये जो रिसेंट क्लैशेस हुए हैं भारत और पाकिस्तान में, तो इंडिया का तो डिफेंस बजट इज ऑलरेडी, उस पर तो बात करने की जरूरत ही कोई नहीं है। कहां पे देखें, जस्ट लुक एट इंडियन डिफेंस बजट, $78.8 बिलियन। पाकिस्तान डिफेंस बजट इज $9 बिलियन। कहां 9, कहां 78, 7-8 गुना से ज्यादा बजट है भारत का पाकिस्तान से, 7-8 गुना। लेकिन फिर भी पाकिस्तान इज कंपीटिंग, is restoring deterrence, maintaining everything. अब ये समझ लें कि so earlier it was 2.12 trillion Pak rupee, now it is 2.55 trillion, that makes into $9 billion, और 20% जो है जिसे वो कहते हैं ना बढ़ाया गया। और प्राइम मिनिस्टर ने आज ये किया सारा, उन्होंने प्राइम मिनिस्टर को पता था कि अगर हम ये नहीं करते तो इंडिया ऑलरेडी बहुत आगे चला गया। हालांकि पाकिस्तान की जो स्पेंडिंग है इन टर्म्स ऑफ अदरवाइज वो कम की है पाकिस्तान ने, लेकिन रिसोर्सेज आपको बढ़ाने पड़ेंगे क्योंकि पाकिस्तान की जिसे कहते हैं ना चैलेंजेस बढ़ गए हैं। ये चैलेंजेस बढ़ गए हैं और ये चैलेंजेस कम नहीं हो पा रहे, चैलेंजेस कम नहीं हो पा रहे। That's what I understand. अब हमें बताएं हम कहां से इतने रिसोर्सेज लेके आए। लुक एट इंडियन नेवी, आप सिर्फ इंडियन नेवी को देख लें, आप इंडियन एयरफोर्स को देखें, आप मतलब आप जस्ट इमेजिन द मनी दे आर स्पेंडिंग, मतलब इट्स माइंड बॉगलिंग। रिसोर्सेज, पैसा, हर चीज वो धड़ लगाए जा रहे हैं। आप सिर्फ उनके आप एयरक्राफ्ट कैरियर ही चेक कर लें, जस्ट चेक देयर एयरक्राफ्ट कैरियर्स, आपको समझ आएगी that how much they are spending on the aircraft carriers just. वो एयरक्राफ्ट कैरियर पे कितना पैसा लगा रहे हैं। पाकिस्तान को तो जारी बात है देखना पड़ता है, सोचना पड़ता है, प्लान करना पड़ता है, लगाएं ना लगाएं। नरेंद्र मोदी साहब कहते हैं कितना पैसा चाहिए बोलो, ठीक है। एंड पाकिस्तान को क्या करना पड़ता है, पाकिस्तान को ओवरऑल सिचुएशन को देखना पड़ता है। इंडिया के तो एयरक्राफ्ट कैरियर्स इस वक्त जिसे वो कहते हैं ना कि छाए पड़े हैं, इंडियन एयरक्राफ्ट कैरियर्स छाए पड़े हैं और हमें जारी बात है बहुत सारी चीजों को देखना पड़ता है। अब फॉर एग्जांपल इंडिया का अगर आप डिफेंस बजट देखें, कहां पे 79 बिलियन डॉलर, ठीक है ना जी। अब बहुत सारे लोगों का कहना है जी वो फौज भी तो बढ़ी है ना, तो भाई रिसोर्सेज भी तो बढ़े हैं। और इंडिया ने 10% इंक्रीज किया था पिछले साल, ये जो भी 10% इंक्रीज किया था, 9.53%।
ایئر کرافٹ اور جو کرافٹ انجنز وغیرہ پہ $5.6 بلین. یعنی کہ آپ صرف دیکھ لیں ایئر فورس، آرمی، نیوی تقریباً 7 اور 6 15 ارب ڈالر کا تو ڈیفنس اکوپمنٹ، یہ $15 ارب کا تو یہ پروکیورمنٹ کر لیتے ہیں انڈینز. $15 ارب جو میری پوری فوج لیتی ہے، پوری کی پوری فوج جو 9 ارب ڈالر خرچتی ہے، پوری کی پوری فوج، اور وہ $15 ارب کا صرف وہ پروکیور کر لیتے. 5% سے بڑھا کر 18% کر دیا گیا ہے. غیر موزوں آمدنی رکھنے والے افراد پر جائیداد اور گاڑیوں کی خریداری پر پابندی لگانے کی تجویز بھی دی گئی ہے. پراپرٹی کی فروخت پر ایڈوانس ٹیکس 3% سے بڑھا کر 4.5% کر دیا گیا ہے، جبکہ خریداری پر یہ ٹیکس 3% سے کم کر کے 1.5% کر دیا گیا ہے. کل ٹیکس اقدامات کی مالیت 415 ارب روپے ہے، جس میں سے 292 ارب روپے ایف بی آر سے اور 111 ارب روپے کاربن لیوی سے حاصل کیے جائیں گے. حکومت کا ٹیکس ہدف 14,130 ارب روپے ہے، جبکہ بجٹ خسارہ 6,500 ارب روپے تک متوقع ہے. کیا حکومت نے جینوئن نمبر سامنے رکھے ہیں؟ کہیں اوور کانفیڈنٹ تو نہیں ہوئی؟ کیا اپنی جیب کے مطابق، جیسا کہ کہا گیا جو کچھ موجود تھا، جو گنجائش تھی، یہ اسی حساب سے بجٹ بنایا گیا ہے؟ اسی پر گفتگو کریں گے. ماہرین کا پینل اس گھنٹے ہمارے ساتھ ہوگا. سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں یہ جو اعداد و شمار کا ہیر پھیر ہے، یہ وہی کچھ ہے جو ہم سمجھ رہے ہیں یا بہت کچھ اس کے اندر بھی چھپا ہوا ہے؟ ہمارے ساتھ سابق سیکریٹری خزانہ یونس ڈھاگا صاحب اس وقت موجود ہیں. یونس ڈھاگا صاحب جوائن کرنے کے لیے سب سے پہلے تو یہ سمجھائیے گا کہ جو بجٹ سامنے آیا ہے یہ ایک معاون بجٹ کہا جائے، تضادات سے بھرپور سیاسی بجٹ کہا جائے، صرف IMF کی کمپلائنس کہا جائے، عوام کو بھی کچھ سوچا گیا ہے؟ آپ کو کوئی ڈائریکشن اس میں نظر آتی ہے اور وہ کون سے انڈیکیٹرز ہیں جو یہ ڈائریکشن دے؟ دیکھیں جو آپ نے بات کی نا کہ IMF کی کمپلائنس، وہ تو ہمیں نظر آئی کہ بجٹ جس طرح ڈیلے کیا گیا اور IMF کے ساتھ ڈسکشن کے دوران پھر اس کو ٹھیک کیا گیا. یقیناً IMF پروگرام میں جب آتے ہیں تو ایک لمیٹیشن تو ہوتی ہے گورنمنٹ کی، تو وہ ایک ہم گورنمنٹ کو اس کا مارجن ضرور دیں گے. اس دوران میں جو اچھی چیزیں کی گئی ہیں ان کا بھی ضرور ذکر کرنا چاہیے کہ جس میں سیلریڈ کلاس کے لیے ریلیف دیا گیا، جس طرح ریئل اسٹیٹ کی ٹرانزیکشنز پہ ریلیف دیا گیا، اور اس کے علاوہ فاٹا اور پاٹا میں جو سیلز ٹیکس کی چھوٹ تھی جس کی وجہ سے باقی انڈسٹری کو نقصان ہو رہا تھا، تو اس کو بھی ٹھیک کرنے کی کوشش کی گئی. تو یہ پازیٹیو اقدام ہے. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ ہم ٹیکس کی کمپلائنس کو جو فارم ہوگا ٹیکس کا اس کو آسان کر دیا گیا ہے تاکہ ٹیکس پیئر کے لیے آسانی اور اس کو کسی ایکسپرٹ کے پاس نہیں جانا پڑے. تو یہ 2-4 چیزیں بہت ویل ساؤنڈنگ ہیں. بٹ ایٹ دی سیم ٹائم جب ہم بجٹ کا ذکر کرتے ہیں اور ہم پچھلے سال کی اپنی کارکردگی کا ذکر کرتے ہیں تو ہمیں ضرور یہ ذکر کرنا چاہیے کہ ہم نے پاورٹی لیول میں کمی آئی ہے یا اضافہ ہوا ہے، اسی طرح ان امپلائمنٹ میں کمی ہوئی ہے یا اضافہ ہوا ہے، اور تاکہ یہ ایک عام آدمی کو یہ چیزیں زیادہ امپیکٹ کرتی ہیں. تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے یہاں جو پاورٹی کی شرح میں 44% تک پہنچ گئی ہے، اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں ان امپلائمنٹ جو چند سال پہلے 6-6.5 کے قریب گھومتی تھی وہ اب 8-8.5 کی طرف چلی گئی ہے. تو ان چیزوں کی طرف یہ ہمیں ضرور دیکھنا چاہیے جب ہم اپنی پرفارمنس کی بات کرتے ہیں. IMF کے پروگرام میں ہونے کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. فار ایگزامپل IMF آپ کو یہ تو نہیں کہے گا کہ آپ اپنے NFC ایوارڈ کو دیکھیں